अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ेगा मैं क़यामत के दिन उसकी शफ़ाअत फरमाऊंगा। रूहानी वज़ाइफ के प्यारे नाज़रीन, आज 13 रजब है और आज के दिन हजरत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा कर्रमुल्लाहु ताला वजहुल करीम की विलादत का दिन है। आज के दिन का ऐसा खास वजीफा आज रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए लाया है। एक तो आप वीडियो को देखेंगे तो आपको बरकतें, बहारें और आपके इल्म में इजाफा होगा। दूसरा, आज के वजीफे में इस कदर बरकतें हैं, आप इस वजीफे को करेंगे, आपके तमाम गम दूर हो जाएंगे, आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी। आप मालो दौलत चाहते हैं, अल्लाह पाक आपको मालो दौलत अता फरमा देगा, हर परेशानी से आपको निजात मिलेगी। आपने ये अमल जरूर करना है। तो आज का जो वजीफा है वो 13 रजबुल मुरजब का अमल है। हजरत अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत का दिन है। अमीरुल मोमिनीन हजरत सईदना मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा कर्रमुल्लाहु ताला वजहुल करीम मक्कातुल मुकर्रमा में पैदा हुए। आपकी वालिदा माजिदा हजरत सैयदतुना फातिमा बिन्नते असद रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने वालिद के नाम पर आपका नाम हैदर रखा। वालिद ने आपका नाम अली रखा। हुजूर पुरनूर शाफ़ई यौमुन नुशूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रजी अल्लाह ताला अन्हु को असदुल्लाह यानी अल्लाह का शेर के लक़ब से नवाजा। इसके अलावा मुर्तजा यानी चुना हुआ, करार यानी पलट पलट कर हमला करने वाला, शेर खुदा और मौला मुश्किल कुशा आप रजी अल्लाह ताला अन्हु के मशहूर अलकाबात हैं। आप कर्रमुल्लाहु ताला वजहुल करीम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ज़ाद भाई हैं। और इसके अलावा आप शहनशाह इब्रार मक्के मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब के फर्जंदे अंजुमन हैं। आमुल फील के 30 साल बाद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 30 बरस थी। 13 रजबुल मुरजब बरोज जुम्मातुल मुबारक को पैदा हुए। मौला मुश्किल कुशा हजरत सईदना अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की वालदा माजिदा का नाम हजरत सईदतुना फातिमा बिन्नते असद रजी अल्लाह ताला अन्हा है। आप 10 साल की उम्र में ही दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए और शहनशाह नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेरे तरबियत रहे और तादमे हयात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमदाद व नुसरत और दीन इस्लाम की हमायत में मसरूफ अमल रहे। आप मुहाजिरीन अव्वलीन और अशरा मुबशरा में शामिल होने और दीगर खसूसी दर्जात से मुशर्रफ होने की बिना पर बहुत ज्यादा मुमताज हैसियत रखते। इसके अलावा दस्ते बाबरकत पर बैत करके आप कर्रमुल्लाहु ताला वजहुल करीम को अमीरुल मोमिनीन मुंतखब किया और 4 बरस 8 माह और 9 दिन तक मसनदे खिलाफत पर रौनक अफरोज रहे। 17 या 19 रमजानुल मुबारक को एक बदबख्त के कातलाना हमले से शदीद जख्मी हुए और 21 रमजानुल मुबारक इतवार के रात जामे शहादत नोश फरमा गए। आपका कद मुबारक ना ज्यादा लंबा था और ना ही ज्यादा छोटा था। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे नाजरीन, अगर हम मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा कर्रमुल्लाहु ताला वजहुल करीम का बचपन देखें तो वो भी बेनजीर और बेमिसाल था। आप बचपन ही से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में रहकर तरबियत हासिल कर फरमाते। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रजी अल्लाह ताला अन्हु की कफालत फरमाई। बचपन में ही इस्लाम लाए। छोटी सी उम्र में नेकी की दावत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और इस राह में आने वाली रुकावट आपकी तरबियत का हिस्सा बनी। शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हु मुबारक बचपन का एक खूबसूरत छोटा सा वाकया पेश करूंगी। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा माजिदा हजरत सईदना फातिमा रजी अल्लाह ताला बिन्नते असद का बयान है कि अमीरुल मोमिनीन हजरत सईदना अली उल मुर्तजा जब पैदा हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम अली रखा और अपना लुआब आपके मुंह में डाला और अपनी जुबान उन्हें चूसने के लिए दी। आप कर्रमुल्लाहु ताला वजहुल करीम जबान मुबारक को चूसते हुए नींद की आगोश में चले गए। जब अगला दिन आया तो हमने आपको दूध पिलाने के लिए एक दाई को बुलाया, लेकिन आपने दूध नहीं पिया।
جب اس بات کی خبر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی گئی تو آپ نے تشریف لا کر اپنی زبان اطہر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دہن میں ڈالی۔ حضرت سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم زبان اقدس کو چوسنے لگے، چوستے ہوئے پھر نیند کی آغوش میں چلے گئے۔ بس جب تک اللہ نے چاہا اسی طرح کا معاملہ ہوتا رہا۔ تو دیکھا آپ نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کی کیا شان ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زبان مبارک ان کے دہن میں ڈال کر برکتوں سے مستفیض فرما رہے ہیں۔ تو روحانی وظائف کے پیارے ناظرین، آج اسی طرح آج کے فیضان کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے آپ کے لیے روحانی وظائف چینل آج کے دن کا بہت خاص عمل لے کر حاضر ہوا ہے۔ آپ نے یہ 2 تسبیحات آج کے دن پڑھنی ہیں، انشاءاللہ عز و جل آپ دیکھیں گے آپ کو برکتیں اور بہاریں ملیں گی۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک آپ نے آج کے دن کوشش کریں کوئی بھی میٹھی چیز بنا کر اس پر احصال ثواب کر لیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے کم از کم ایک مرتبہ آج کے دن آپ نے سورہ یاسین پڑھنی ہے، اور پھر 2 تسبیحات آپ نے ان کلمات کی پڑھ لینی ہے۔ غور سے سن لیجئے، آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا عظیم، یا اللہ یا لطیف، یا اللہ یا صمد، یا اللہ یا حلیم، یا اللہ یا خبیر، یا اللہ یا سمیع۔ ان کلمات کی آپ نے، اللہ پاک کے یہ پیارے سے نام ہیں، ان کی آپ نے کم از کم 2 تسبیحات یعنی 200 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ کر آپ نے، اگر کوئی میٹھی چیز بنائی ہے تو ٹھیک، اگر نہیں بنائی پھر بھی آپ نے احصال ثواب کرنا ہے، اور ساتھ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے مانگنا ہے۔ جو مانگنا چاہتے ہیں مانگ لیں، اللہ پاک آج کے دن آپ کو جھولیاں بھر بھر کر عطا فرمانے والا ہے۔ آپ کی تمام خواہشیں پوری ہوں گی، آج آپ کے تمام غم دور ہو جائیں گے، ہر دعا پوری ہوگی۔ اگر آپ مال و دولت کی خواہش رکھتے ہیں، آج کے دن آپ کو خالی ہاتھ لوٹایا نہیں جائے گا۔ آج کے دن آپ کو مال و دولت بھی ملے گا، آپ کی پریشانیاں بھی دور ہوں گی، آپ کے غم بیماریاں ہر چیز دور ہو جائیں گی۔ آپ ضرور اس عمل کو کریں۔ ماہ رجب کا پیارا مہینہ ہے، اللہ کا مہینہ ہے۔ اللہ اپنے اس مہینے میں اپنے بندوں کی جھولیاں بھر دیتا ہے، ان کی مرادیں پوری کر دیتا ہے، اور کبھی بھی ان کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ تو ضرور اس عمل کو کیجئے۔ ضرور اس عمل کے ساتھ ساتھ اگر آپ آج کے دن کی خصوصی دعاؤں میں اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں، کم از کم 100 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھیے اور روحانی وظائف چینل کے لیے پیش کیجئے۔ آپ کی طرف سے یہی ہمارے لیے تحفہ ہوگا۔ درود پاک پڑھیے۔ اللہ پاک آپ سب کو میٹھا میٹھا مدینہ دکھائے، آپ سب کے غموں کو دور کر دے، آپ کے گھروں کی تمام پریشانیاں دور کر دے، بیماریاں دور کر دے، آپ کی تمام دعاؤں کو، وہ دعا جو برسوں سے پوری نہیں ہو رہی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں آپ کی ہر دعا کو قبول کر لے۔ تو ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، فی امان اللہ۔